अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। लेकिन जो आज का वीडियो है उसका जो टॉपिक है वो सुनने के बाद कोई इंसान इस बात पे यकीन करने को दिल नहीं चाहता, दिल दहल जाता है कि क्या हमारे मुआशरे में क़यामत की कोई ऐसी निशानी थी जो हम सुना करते थे कि क़यामत के करीब ऐसा भी होगा, और वो रह गया है कि जो सुनना बाकी रह गया है। अब एक ऐसी शर्मनाक वाक़ये की जो रिपोर्ट है वो सामने आई है और सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है। हर इंसान उसकी सच्चाई जानना चाहता है और कहानी कुछ इस तरह से है कि एक खातून जिसने अपने ही शौहर से अपनी ही सहेली के साथ जो है वो गलतकारी करवाई, बदफेली करवाई। और ऐसा उसने क्यों करवाया, वो अपनी सहेली से क्यों बदला लेना चाहती थी, उसकी अपनी सहेली के साथ क्या रंजिश थी, वो अपनी दोस्त से किस चीज़ का बदला लेना चाहती थी, इसी के बारे में आज का वीडियो है। क्योंकि बहुत सारे लोग कमेंट सेक्शन में कह रहे थे कि ये जो ट्रेंडिंग और वायरल टॉपिक है इसकी तफसीलात से हमें आगाह करें। जनाब, जो तफसीलात हैं वो मैं आपके सामने रख देती हूँ कि बदला लेने की खातिर जो है शौहर के जरिए सहेली के साथ कारी करवाने वाली जो मुलजमा है उसने ये जो सारा मामला किया, ये क्यों किया, इसके पीछे क्या रीज़न थी, और फिर अब फाइनली आपको खुशखबरी ये सुना दूँ कि वो फाइनली खातून पकड़ी भी गई है। तो अभी जो वीडियो मैं आपके सामने रख रही हूँ इसमें तमाम जो अब तक के इंकशाफात हैं, जो डिटेल्स हैं वो मैं आपके सामने रखने जा रही हूँ। आपको बताऊं कि ये वाकया बहुत सारे लोग पूछना चाह रहे थे कि पाकिस्तान के किस शहर में पेश आया, तो आपको बताऊं कि ये वाकया लाहौर के अंदर पेश आया है, जहां पर बदले की खातिर सहेली के साथ ये वाकया जो है इस खातून ने करवाया है। मुलजिमा जो है वो फाइनली गिरफ्तार कर ली गई है, और मुलजिमा और जो मुतासरा खातून है जो उसकी सहेली है उसके दरमियान ये जो वाकया है ये 2 दिन पहले जो है ये पेश आया था। सिर्फ 2 दिन पहले झगड़ा होने के बाद इस खातून ने अपने शौहर के हाथों इस खातून के साथ ये सारा सलूक करवाया। अब मैं आपको बताऊं कि जो बावसूख जराए हैं, यानी कि पुलिस जिन्होंने इनको दरअसल अरेस्ट किया है, उनका इस बारे में क्या कहना है मैं आपको बता देती हूँ। पुलिस का कहना यह है कि ये जो मुतासिरा खातून है जिसके साथ बदफेली हुई है उसको और मुलजिमा जो है, ये दोनों जो लड़कियां खवातीन हैं ये दोनों काम करती थी एक निजी फैक्ट्री में ये दोनों काम करती थी, और मुलजिमा और मुतासिरा खातून के दरमियान ये वाकया जो है ये आज से 2-3 दिन पहले जो है ये पेश आया, जब वहां पर इनकी मामूली बात पर बहस हुई और इनका वहां पर झगड़ा शुरू हो गया। पुलिस ने बताया कि जो मुलजिमा है उसका नाम है जी यास्मीन, क्योंकि बहुत सारे लोग जानना चाह रहे थे कि खातून का नाम क्या है, तो खातून का नाम है जी यास्मीन। यास्मीन ने रंजिश की बिना पर क्या किया कि अपने शौहर अली शेर, उसके शौहर का नाम है, अली शेर से मिलकर एक प्लान बनाया कि किस तरह से उस खातून से जो है वो बदला लिया जा सकता है। बदला लेने के लिए इस खातून का दिमाग इतना शैतानी कि इसने जो प्लान सोचा वो इतना अजीबो गरीब प्लान था कि इसने जनाब क्या किया कि इसने अपने शौहर को कहा कि तुम उस खातून को जाकर उसके घर में मारो पीटो और साथ में उसके साथ बदफेली भी करो। और हैरत की बात यह है कि कहा जाता है कि औरत तो वो औरत है जो किसी दूसरी औरत का नाम या किसी उसकी सौतन का नाम किसी दीवार पे भी लिखा हो ना, उस दीवार को भी तोड़ देती है, उसे बर्दाश्त नहीं करती। कोई औरत अपने शौहर के बारे में इतना घिनौना और गंदा मंसूबा नहीं बना सकती, लेकिन इस खातून ने बनाया। यानी आप अंदाजा करें कि हमारी जो कौम है ये वो कौम बनती जा रही है जो कि महज एक वडेरे के खेत में एक ऊंट चला जाता है तो उस ऊंट की टांगे काट दी जाती हैं, गधा चला जाता है तो गधे की टांगे काट दी जाती हैं, भैंस चली जाती है तो भैंस के कान काट दिए जाते हैं, उसकी दुम काट दी जाती है। ये हमारी कौम के लोग हैं, ये इनका टॉलरेंस लेवल है। आगे सुनिए कि मियाँ बीवी ने मिली भगत से जो है वो ये लोग गए और जाके इन्होंने खातून के साथ ज्यादती की, और फिर उसके बाद उस खातून के साथ ज्यादती करने के बाद ये मौके से फरार भी हो गए। कोट लखपत पुलिस ने उस मुलजिमा को भाई के घर जो है चबुर्जी से गिरफ्तार किया है, और जिससे मजीद जो है वो अभी तफ्तीश जारी है, मजीद चीजें जो है वो अभी खुलकर सामने आएंगी। अच्छी बात शुक्र है ये है कि उस खातून को जान से नहीं मार दिया, वो खातून जो है वो गई पुलिस के पास। और भी अच्छी बात यह है कि आम तौर पर इस तरह के वाकयात में पुलिस जो है वो मुकदमा दर्ज नहीं करती है, और पुलिस ने मुकदमा भी दर्ज कर लिया, और शुक्र अल्लाह के कि उन्होंने तफ्तीश भी बर वक्त कर ली, और शुक्र अल्लाह का कि उन्होंने मुलजिमा को गिरफ्तार भी कर लिया। मुलजिमा जो है अब वो आगे जो इंकशाफात करेगी, जैसे जैसे फर्दर इस पर डिटेल्स आएंगी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। लेकिन हमारी कौम अजीब ही किस्म की फ्रस्ट्रेशन का शिकार है। ये अजीब अजीब खबरें सुनकर यकीन करे कि क्या आपको यकीन आता है, ये मुझे जरूर बताइएगा। और दूसरी तरफ जो खबर आपके साथ शेयर करनी है वो खबर ये है कि अभी पिछले दिनों निदा यासिर और उनके जो शौहर हैं
وہ حج کرنے کے لیے گئے تو لوگوں نے ان کو وہاں پر بھی بہت زیادہ ٹرول کیا. مجھے آج بھی یاد ہے کہ ایک بہت پاکستان کے مشہور و معروف آرٹسٹ ہیں اور ان سے ایک دفعہ میں نے پوچھا کہ سر آپ کے ساتھ کبھی کوئی ایسا بڑا ویئرڈ قسم کا واقعہ پیش آیا ہے؟ تو انہوں نے کہا ہاں واقعہ پیش آیا. میں نے پوچھا کیا؟ انہوں نے کہا واقعہ یہ پیش آیا کہ جب میں خانہ کعبہ کے سامنے کھڑا تھا, میں عمرہ کرنے کے لیے گیا تھا, تو وہاں پر لوگ مجھے دیکھ کر کہہ رہے تھے کہ یا اللہ پاک یہ تو آرٹسٹ ہے, یہ تو کام کرتا ہے, کیا اس کی بھی بخشش ہوگی؟ تو وہ کہتے ہیں کہ میں ہنس پڑا کہ مطلب لوگ جو ہیں وہ انڈسٹری میں کام کرنے والے لوگوں کو گناہ گار سمجھتے ہیں, ان کو بدکار سمجھتے ہیں, ان کے بارے میں پتہ نہیں کیا پرسیپشن بناتے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بخشے بھی نہیں جائیں گے. ایسا ہی واقعہ پیش آیا ندا یاسر کے ساتھ اور ان کے شوہر کے ساتھ. جب وہ لوگ حج کرنے کے لیے گئے تو لوگوں نے اتنے گندے گندے کمنٹس کیے. یہ نہیں کہا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو توفیق دی ہے, آپ لوگ وہاں گئے ہو, اچھی بات ہے, یا اس کو سپورٹ کرنا چاہیے. الٹا لوگوں نے کہا 900 چوہے کھا کر بلی چلی حج کو, پتہ نہیں کیا کیا گندی باتیں ان کے بارے میں کی. اب ندا یاسر جو ہیں انہوں نے جناب ایک اور کام کیا. کام انہوں نے یہ کیا کہ جب وہ لوگ حج سے فری ہوئے تو آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے دنوں جو حج ہوا ہے اس میں گرمی کس قدر تھی, ہیٹ ویو کتنی تھی, وہاں پر 55 کا ٹیمپریچر تھا. تو ندا یاسر جو ہیں انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ جو ہے حج کرنے کے بعد چھٹیوں پہ چلی جاتی ہیں اور کسی ٹھنڈے مقام کا جو ہے وہ کسی ماؤنٹین والے ایریا کا جو ہے وہ انہوں نے انتخاب کیا. اب ہوا کیا کہ جیسے ہی وہ وہاں پر گئی تو لوگوں نے وہاں پہ بھی ان کا پیچھا نہیں چھوڑا. اس کے بارے میں ان کا جو رد عمل ہے وہ بھی آ گیا, وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں. پاکستان کی مشہور و معروف مارننگ شو ہیں, آپ لوگ مارننگ شو کی میزبان ہیں, آپ لوگ جانتے ہیں ندا یاسر. ان کو جو ہے مسلسل تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے اور جو ٹرولز ہیں وہ ان سے سوال کر رہے ہیں کہ اگر وہ حج کرنے کے بعد گھومنے نکل گئی ہیں تو اس میں وہ بہت ہی غلط کر رہی ہیں. حال ہی میں آپ کو میں نے بتایا کہ انہوں نے حج کیا اور اس کے بعد جو ہے سوشل میڈیا صارفین نے جو ہے ان کے بارے میں بدترین پروپیگنڈا کیا. اب ندا یاسر اور یاسر نواز نے اس کے اوپر لب کشائی کی ہے. انہوں نے اپنا ایک ولاگ بنایا, اس میں انہوں نے صارفین کی تنقید کے اوپر اپنا رد عمل دیا. انہوں نے کہا کہ جو لوگ ہماری ٹرولنگ کر رہے ہیں, ہماری ریکویسٹ ہے کہ وہ ٹرولنگ کو جاری رکھیں, ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ آخر ٹرولنگ کی کیوں جا رہی ہے, ریزن کیا ہے؟ ریزن یہ ہے کہ ہم نے حج کر لیا اور اب ہمارا دل چاہ رہا ہے کہ اللہ کی بنائی ہوئی زمین دیکھیں, اللہ کی بنائی ہوئی کائنات کو دیکھیں. جواب میں ندا یاسر نے جو ہے وہ جب یہ بات کی, انہوں نے یاسر نواز کو کہا کہ چھوڑو ندا, ٹرولز کا کام یہی ہے کہ دوسروں پہ تنقید کریں, کیوں نکل گئے بھائی, اللہ کی بنائی ہوئی چیز ہے, ہم اس کو دیکھنے کے لیے آئے ہیں, یہاں پہ پہاڑ ہیں, آسمان ہے, برف ہے, ہم اسے دیکھنے آئے ہیں. ندا یاسر نے کہا کہ ہم پورا سال محنت کرتے ہیں اور اس کے بعد اگر ہم اپنی سال کے بعد چھٹیوں پہ جاتے ہیں تو لوگوں کو اس پہ بھی تکلیف ہے, لوگوں کو حج پہ بھی تکلیف ہے, لوگوں کو ٹیلی ویژن, یعنی پاکستانی قوم پتہ نہیں کیا بن گئی, ان کو ہر چیز کے اوپر تکلیف ہے, ہر چیز کے اوپر ان کا اعتراض ہے, لیکن یہ اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کے لیے بالکل بھی راضی نہیں ہے. بہرحال جناب یہ تھیں 2 خبریں جو آج کے ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. باری ہے جی آپ لوگوں کی, آئی کامنٹ سیکشن میں, اور مجھے بتائیے کہ ان تمام خبروں کے بارے میں آپ کیا سوچتے سمجھتے ہیں. اور جاتے جاتے جو ہے وہ ندا یاسر اور یاسر نواز کا جو بیان ہے وہ بھی ذرا سن لیجئے جو انہوں نے دیا ہے. اور اگر ہم نے کیا غلط کیا, اگر ہم اللہ کی بنائی ہوئی اس خوبصورت قدرت کو وہ دیکھنے کے لیے ادھر آ گئے ہیں حج کرنے کے بعد, تو ہم نے کیا غلط کیا, ہم کیوں ٹرول ہو رہے ہیں بتاؤ. بات چھوڑ دو نظر, ٹرول کرنے والے ان کا کام ہی یہی ہے. وہ کیوں نکل گئے بھائی, وہ اللہ کی بنائی ہوئی چیز دیکھنے گئے ہیں بھائی. یہ پہاڑ, یہ آسمان, یہ برف, یہ سب کس نے بنایا ہے؟ اور ہم پورے سال محنت کرتے ہیں نا, تو ہمیں حق نہیں ہے کہ کیا ہم اس خوبصورتی کو دیکھنے آئے جو خدا نے بنائی ہے, جو قدرت نے بنائی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. میں کہتا ہوں کہ بس کیا الفاظ ہی لے رہے ہیں نا لوگ, بولے ٹرول کرنے والوں کرو ٹرول اور ہم کریں انجوائے. جی تو جناب جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, بلاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.